अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज एक बार फिर मैं आपके सामने वीडियो नंबर 122 लेकर आपके सामने हाज़िर हूँ। अभी रिसेंटली मैंने जब दो वीडियोस ट्रैवल हिस्ट्री और ट्रैवल हिस्ट्री वन के नाम से बनाई, तो इस मौके पर मुझे काफ़ी दोस्तों के जो हैं वो टेलीफोन आए। मैं इस पे बहुत डिटेल से बात कर चुका हूँ, मैं इतनी तफसील से इस पे बात की है कि अब मेरा ख्याल कि जब आप सुनेंगे तो आपको मेरा ख्याल आपके ज़हन में कोई सवाल नहीं होगा। तो मगर फिर भी आज की वीडियो बनाने पर ट्रैवल हिस्ट्री पे मैं उससे पहले एक पॉइंट है, मैं उस पे बात करनी चाहता हूँ, क्योंकि हमारे कुछ पाकिस्तानी, इंडियन या बांग्लादेश से जो लोग हैं, वो कोई मलाइशिया में रहता है, कोई दुबई में रहता है, कोई कतर में रहता है, कोई सऊदी अरब में रहता है, कोई टर्की में है, कोई यूरोप में है, कोई अफ्रीका के मुख्तलिफ़ ममालिक में है। तो उनके क्वेश्चन आते रहते हैं। तो वो कल भी एक हमारे भाई ने साउथ अफ्रीका से मुझे कॉल की, तो उन्होंने पूछा कि मैं यहाँ से अप्लाई करना चाहता हूँ, मेरा बिज़नेस है यहाँ पे, मेरे पास बैंक बैलेंस है, पता नहीं क्या, वो सारी अपनी डिटेल बता रहे थे। तो वो बहुत इम्पोर्टेंट पॉइंट था। तो मैंने कहा इस पे मैं ज़रा थोड़ी सी रोशनी डालूँगा, आपको गाइड कर दूँ, जो मेरे पास उसके बारे में जितना मैं जानता हूँ मैं आपको बताऊँ, वो आपके लिए लाजमी फ़ायदेमंद होगा। अगर फ़ायदेमंद नहीं तो वो आपको रहनुमाई ज़रूर करेगा। अब अकॉर्डिंगली जो यूएसए का स्टेट डिपार्टमेंट है जो इसको डील करता है, उनके रूल्स के मुताबिक आप यूएसए का वीज़ा जहाँ से भी, जिस कंट्री से भी चाहें वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। आप अपॉइंटमेंट लेके आप अपने डॉक्यूमेंट सबमिट कर सकते हैं, वो प्रॉब्लम नहीं है। मगर उसमें एक मुश्किल ये है कि जब आप मिसाल के तौर पे आप कराची के रहने वाले हैं, आप अगर इस्लामाबाद में जाके अप्लाई करेंगे तो वो आपको, अगर इस्लामाबाद में वीज़े इजी मिल रहे हैं, कराची में लोगों को लग रहा है कि ऐसा होता नहीं, वैसे उनका एक रेशो होता है, उनके एक कोटा होता है, वो उसी कोटे के हिसाब से चलते हैं। जो क्वालिफाई करता जाता है उसको वीज़ा देते जाते हैं। वो नहीं देखते कि ये बुढ़ा है या जवान है, ये एजुकेटेड है, ये विलेजर है, ये कोई भी है। उसमें बिल्कुल ये नहीं होता। तो उसमें ये होता है कि आप जब वहाँ पे जाते हैं, वह आपको एक उनकी क्लास है, जो जब ये इनको ट्रेनिंग देते हैं या जो इनका रूल है उसके मुताबिक ये कि आपने वहाँ पे इजी पोस्ट समझ के तो वहाँ पे अप्लाई कर दिया, तो वो आपको मोस्टली उसका रिज़ल्ट जो होता है वो बड़ा नेगेटिव होता है। तो इसके लिए जितने भी बहन भाई जो गैर ममालिक में रहते हैं, जो यूरोप में हैं या अफ्रीका में हैं या एशिया के किसी कंट्री में या मिडल ईस्ट में हैं, उनके पास एटलीस्ट जो है वो 2 साल का उस कंट्री का लीगल जो है वो रेजिडेंस गुज़र चुका हो, यानी कि वो 2 साल से वहाँ पे कानूनी तौर पर, लीगल तौर पर गुजार चुके हों, तो वो फिर अप्लाई करें तो उनका जो है वो फर्दर जो है उनके लिए चांस बनते हैं। मगर अब प्रॉब्लम ये है कि जब वो वहाँ से अप्लाई करते हैं तो वो पहले ही अपने कंट्री को छोड़ के तो वहाँ पे हैं किसी रोज़गार के चक्कर में या कारोबार के चक्कर में। तो फिर वो ये देखते हैं, उनकी टाइज़ के लिए जो है वो प्रूव करने के लिए बड़ा प्रॉब्लम हो जाता है। तो उस टाइज़ को प्रूव करने के लिए जो है वो मैंने पहले भी बताया था, यहाँ पे भी, इंडिया में भी, पाकिस्तान में भी जितने हमारे होते हैं लोग, अगर आप के पास, आपके ऊपर बर्डन होता है कि आपने ये प्रूव करना है कि आप जो हैं, आपका जो वहाँ पे जाना है वो बहुत शॉर्ट है। आपने प्रूव करना है कि आपका ज़हन जो है वो ये नहीं कि आपने वहाँ पे जाके सेटलमेंट, या आपने वहाँ पे फर्दर कोई जो है वो लंबे अरसे के लिए आपने वहाँ पे नहीं जाना। तो ये प्रूव करना होता है। तो अब अगर आप अफ्रीका में हैं या एशिया में हैं, तो एशिया के कौन से ममालिक में वो अमेरिका से ज़्यादा चांसेस हैं। अगर एक कारोबारी आदमी है, उसको एशिया में मलाइशिया से या दुबई से या जोहान्सबर्ग से ज़्यादा वहाँ पे चांसेस अमेरिका में नज़र होंगे, तो वो वहीं पे जाएगा। तो वहाँ पे लोग ज़्यादा सिक्योर फील करते हैं, वहाँ पे ज़्यादा इकनॉमिकली और बिज़नेस के हिसाब से वो अपने आप को ज़्यादा समझते हैं। तो अब इसके लिए अब प्रॉब्लम ये है कि फिर तो उनके केसेस ज़्यादा नेगेटिव आएंगे। एक और वीडियो में मैं पहले बता चुका है कि सब, अगर आप जब स्टैटिस्टिक इनके देखेंगे जो वीज़ा अप्रूवल का है, तो सबसे ज़्यादा जो रिफ्यूज़ होते हैं केसेस, वो कनाडा में होते हैं। अब कनाडा में तो बंदा अगर रिफ्यूज़ हुआ तो वो छलांग मार के तो आ जाएगा वहाँ पे। अब वहाँ पे टाइज़ कौन सी चैलेंज हो रही हैं, ये भी एक है। इस पे मैं बाद में बात करूँगा, बात फिर कहीं से, इस पे मैं बहुत पहले भी बात कर चुका हूँ। अब बात ये है कि अब आपने
اس ہرڈل کو، اس پرابلم کو سالو کرنا، اس کے لیے یہ ہوگا کہ آپ کو کچھ ٹریول کرنے پڑیں گے. ٹریول کرنے کے بعد پھر آپ کو ایک ایسا کنٹری ڈھونڈنا پڑے گا یا ایسے کچھ ممالک دیکھنے پڑیں گے جہاں پہ امریکہ سے زیادہ نہیں تو کم از کم اس کے آس پاس کے چانسز ہوں. تو اس میں پھر آپ کو ایک کنٹری جو میں نے ڈھونڈی تھی، جس پہ میں نے ورک بھی کیا، جتنے بھی میں نے اپنے ایشین اپلیکنٹ تھے یا یورپین تھے تو میں نے ان کو کیا، تو وہ جاپان ہے. آپ جاپان کا ٹریول کریں 5-7 دن کا، وہاں پہ جب ٹریول کر کے آتے ہیں، اس کے ساتھ اگر آپ کے پاس پاسبلٹی ہو ساؤتھ کوریا کا بھی آپ ٹریول کریں. اس کے بعد پھر آپ یورپ کے ویزے وغیرہ 1-2 ٹرپ کرنے کے بعد اگر آپ یو ایس اے کے لیے اپلائی کریں گے تو میرا خیال آپ کے لیے وہ جو چیلنجز تھے ٹائز کے تو وہ کنٹرول ہو جائیں گے. اب پرابلم یہ ہے کہ اب جو ایشیا میں ہمارے بہن بھائی بیٹھے ہیں تو وہ اگر ٹورسٹ بننا یا بزنس مین یا اپنے کسی سیمینار کے لیے جانا چاہتے ہیں تو ان کے پاس پہلے سیمینار کے کچھ پروف تو ہونے چاہیے. یہ تو نہیں خالی پاسپورٹ لیا جی میرے پاس اتنا بینک بیلنس ہے. بینک کو جو بھی بندہ جاتا ہے وہ بینک بیلنس لے کے جاتا ہے. آپ کا پاسپورٹ آپ کا بینک بیلنس ہے، آپ نے اسی سے پروو کرنا. اس کے لیے پھر میں نے وہ بنایا تھا کیونکہ پاکستانی یا انڈین پاسپورٹ پہ تو یہی ہوگا پہلے ایشیا میں یہ جائے تھائی لینڈ اور ساتھ میں کمبوڈیا وغیرہ اور ویتنام. اس میں کچھ ایک میں نے وہ ایک ٹریول پلان دیا وہ تھا. اس کے بعد پھر وہ شری لنکا وغیرہ، چائنا، ٹرکی، اس طرح کے تھوڑے سے وہ ملائیشیا وغیرہ کے وہ جو ہے بالی کی طرف وہ ٹریول کرے. تو اس کے بعد پھر اس آہستہ آہستہ اس کے سٹیپ وائز جو ہیں وہ آگے راستے کھلتے ہیں. جب وہ راستے کھلیں گے تو اس کے بعد پھر اس کو ایک چانس میں وہ جب جاپان کے لیے اپلائی کرے گا تو اس کے لیے بڑے پازیٹیو سے وہ چانسز بنیں گے. جب جاپان کا اس کو ویزا مل جائے گا تو یورپ اور یو ایس اے اور انگلینڈ اس کو اون کرتے ہیں کہ بھی یہ بندہ جو ہے اس کی ٹائز جو ہیں یہ کاروباری بھی ہے اور یہ ٹورسٹ بھی ہے، تو اس پہ ان کے چانسز بھی بنتے ہیں، ان کو ویزا بھی ملتا ہے. تو اس طرح جو بھی بھائی اگر وہ یورپ میں ہیں یا آپ ایشیا میں ہیں یا آپ افریقہ میں ہیں تو آپ کے لیے ٹائز جو ہیں وہ بہت زیادہ جو ہیں وہ پرابلم کھڑے کرتے ہیں. تو اس کے لیے آپ کو یہ کرنا ہوگا کہ جو میں نے یہ ٹریول پلان بتایا ہے اس پہ آپ تھوڑا سا عمل کریں. اس کے جلدی نہ کریں، آپ آرام سے اس کے لیے اپلائی کریں. یہ دنیا میں سب سے آسان، سب سے ایزی اور سب سے جلدی جو ہے وہ یو ایس اے کا ہی ایک ہے وہ ویزا ملتا ہے. تو اس میں اگر آپ کے ذہن میں پھر بھی اگر آپ کی تسلی نہ ہوئی ہو، کوئی کویسچن ہو، کوئی آپ کے ذہن میں آئے تو آپ بسم اللہ کر کے جب مرضی مجھ سے پوچھ لیں، میں حاضر ہوں انشاءاللہ. میرا کیا، میں تو ابھی ٹائم ملا تو یہ کویسچن تھا، یہ میرے ذہن میں بھی تھا کہ میں یہ آپ سے شیئر کروں تاکہ آپ کے لیے آنے والے وقتوں میں آسانی ہو. آپ کے لیے میں نے ایک ویسے اور بھی چینل بنایا ہوا ہے اس کے ساتھ ہی، وہ جب میں نے آپ کو لاسٹ ٹائم بتایا تھا کہ اس چینل پہ وہ کچھ سسپینڈ ہو گیا تھا گوگل کی طرف سے، تو پھر میں نے آپ کے لیے کبھی لوگوں کو اس سے کچھ میری طرف سے کچھ اگر کسی کی مدد ہو جائے تو وہ بہتر ہے. تو وہ بند ہو گیا تھا تو میں نے پھر ایک اور حسن خالد کے نام سے بنایا تھا. آپ اس چینل پہ بھی میں دونوں ویڈیو اب پچھلے دنوں سے یہ کر رہا ہوں، جب بھی میں لوڈ کرتا ہوں اس پہ بھی کر دیتا ہوں، اس پہ بھی کر دیتا ہوں. اگر آپ کو اچھا لگے آپ اس چینل پہ بھی آ جائیں. میں نے آج تک آپ سے ویسے یہ تو نہیں کہا کہ بھی آپ سبسکرائب کریں، مگر آپ اس کو بھی دیکھ لیں. فیوچر میں اگر کوئی ایسی پرابلم آئے یا اس طرح کا کوئی مسئلہ ہو تو وہ آپ کو جو رہنمائی کی ضرورت ہو یا جو اگر آپ کو لگتا ہے کہ بھی میری باتیں آپ کے لیے کچھ ہیلپ فل ہو سکتی ہیں تو آپ دیکھ سکیں. تو ان ٹریول ہسٹریز کو، ان جو پوائنٹ ہیں آپ ان کو غور سے سن بھی لیں اور ان کو سمجھ کے تو اس پہ کریں گے تو اپلائی تو آپ کو اچھا رزلٹ آئے گا انشاءاللہ. باقی یہ ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی تو آپ کے پاس اتنا ٹائم بھی نہیں ہوتا. آپ میرے لیے دعا کریں، میں آپ کے لیے دعا کروں گا. انشاءاللہ جلد پھر ایک بار پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم.